बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जिंदगी के चंद वाक़यात आपके कोशगुजार करने जा रहे हैं, जिनमें एक वाक़या ये है कि जब अबू जहल ने बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बचपन में उनके चेहरे पर थप्पड़ मारा तो उसके बाद क्या हुआ। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को मोहब्बत के साथ और अकीदत के साथ मुकम्मल देखिएगा। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत के बाद मुशरिकीन मक्का के जुल्म सतम सह रहे थे। मुशरिकीन मक्का के जुल्म सतम रोज बरोज बढ़ते जा रहे थे। हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ऐसे मौकों पर बेहद परेशान हो जाया करती थी और हम वक्त हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआएं करती रहती थी। जब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने वालिद बुजुर्गवार की ये कैफियत देखती तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आंखों से आंसू जारी हो जाते। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको दिलासा देते और फरमाते, बेटी तुम गमज़दा ना हुआ करो, अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम्हारे बाप को तन्हा नहीं छोड़ेगा। हाकम की रिवायत है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि एक दिन हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोती हुई हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाई। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफकत से पूछा, बेटी तुम क्यों रो रही हो। हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज किया, अब्बा जान मैं क्यों ना रहूं। मुशरिकीन का एक गिरोह हिजर असवद के पास लातो अज़ा मनात की कस्में खा रहा है। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते ही शहीद कर देंगे और इनमें से कोई भी ऐसा शख्स नहीं जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस खून से अपना हिस्सा पहचाना न हो। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी बच्ची तुम मेरे पास वजू का बर्तन लेकर आओ। ये जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू फरमाया और मस्जिद में तशरीफ ले गए। जब मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो पुकारे, ये रहे। फिर इनके सर झुक गए और इनकी आंखें बिना उठ न सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुट्ठी में खाक लेकर इनके चेहरों पर मारी और फिर जिस शख्स को इस खाक के कंकर लगी वो बदर के दिन हालत कुफर में कत्ल हुआ। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा का जिक्र है कि हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अभी कम सुन थी और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा में नमाज पढ़ रहे थे और उस वक्त वहां पर बेशुमार मुशरिकीन मक्का मौजूद थे। जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गए तो उत्बा बिन मोइत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ मुबारक पर उनकी ओझरी रख दी। हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को खबर हुई तो वो रोती हुई तशरीफ लाई और हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ मुबारक से ऊंट की ओझरी को गिरा दिया और उत्बा के लिए बददुआ की। प्यारे दोस्तों, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि एक दिन अबू जहल ने हजरत सईदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के नन्हे चेहरे पर थप्पड़ मार दिया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इसकी शिकायत की। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अबू सुफियान के पास जाओ और उससे जाकर सारी बात बताओ। हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अबू सुफियान के पास चली गई और इन्हें सारा किस्सा सुनाया। अबू सुफियान ने आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को साथ लिया और अबू जहल के पास पहुंचे और आप वहां जाकर फरमाया कि जिस तरह इसने तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ मारा है तुम भी इसके मुंह पर वैसे ही थप्पड़ मारो। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अबू जहल के मुंह पर थप्पड़ मार दिया और वापस आकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा वाकया बताया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ बुलंद किए और दुआ फरमाई, ए अल्लाह अबू सुफियान को ना बुलाना। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अबू सुफियान का इस्लाम कबूल करना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ का नतीजा है। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा का जिक्र है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने ये वाकया मरवी है। आप फरमाते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार हरम काबा में नमाज पढ़ रहे थे तो अबू
جہل وہاں پر جا کر کہنے لگا کہ لوگوں کہ تم میں سے کوئی ایسا ہے جو فلاں قبیلے کی ذبح کی ہوئی اونٹنی کا گوبر، خون اور بچہ دانی لا کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں پر حالت سجدہ میں رکھ لے۔ اور اس کے بعد وہ غلیظ چیزیں لائی گئیں اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب حالت سجدہ میں گئے تو ان کے کندھوں کے اوپر وہ چیزیں رکھ دی گئیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس غلاظت کی وجہ سے کافی دیر تک سجدے میں رہے اور اس دوران مشرکین ہنستے رہے، یہاں تک کہ وہ ہنستے ہنستے ایک دوسرے پر گرنے لگے۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ہوئی تو آپ فوراً وہاں پر تشریف لائیں۔ آپ اس وقت کم سن تھیں، وہاں آ کر آپ نے وہ غلاظت اپنے ہاتھوں سے ہٹائی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشرکین کی اس حرکت نے شدید صدمہ پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز سے فارغ ہو کر 3 مرتبہ یہ دعا کی کہ اے اللہ تو قریش کو اپنی گرفت میں لے لے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، امیہ بن خلف، عتبہ بن ابی معید اور عمارہ بن ولید کا نام لے کر دعا کی، اے اللہ کہ تو ان کو اپنی گرفت میں لے لے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے ان سب کی لاشیں معرکہ بدر کے موقع پر خاک آلود ہوتی دیکھیں، پھر ان سب کی لاشوں کو انتہائی ذلت کے ساتھ گھسیٹ کر بدر کے ایک گھرے میں ڈال دیا گیا۔ پیارے دوستوں، روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ کسی شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے ام المومنین حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر اس شادی کی تقریب میں چلی گئی، جہاں دیگر بچیوں کو شوق اور قیمتی لباس پہنتے دیکھ کر جب ام المومنین سیدہ خدیجہ نے اپنی سادہ سی بیٹی کو دیکھا تو اداس ہو گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگرچہ اس وقت کم سن تھی، مگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے والدہ سے کہا کہ آپ ہرگز پریشان نہ ہوں، میں نے والد بزرگوار سے سنا ہے کہ مسلمان لڑکیوں کا بہترین لباس تقویٰ ہے اور ان کا زیور شرم و حیا ہے۔ ام المومنین سیدہ خدیجہ نے جب بیٹی کی بات سنی تو بے اختیار انہیں اپنے گلے سے لگا لیا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے چند واقعات آپ کے کوش گزار کیے ہیں۔ میں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، لہٰذا ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اگر آپ مزید اس طرح کی اسلامک ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا اردو پروڈکشن چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کمنٹ سیکشن میں ایک کمنٹ ضرور لکھیں۔ اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہے، آمین۔